अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। इस वक्त इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल बन गई है। पाकिस्तान में कोहराम मच गया है। तहरीक इंसाफ ने विक्ट्री मुल्क भर में क्लेम कर रही है। इमरान खान की विक्ट्री स्पीच आ गई है। खान का पहला रद्द अमल आ चुका है और इमरान खान ने क्लियर वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है कि 2024 के इंतखाबात में जीत चुका हूं, और न सिर्फ जीता हूं बल्कि टू थर्ड मेजोरिटी के साथ में इंतखाबात जीत चुका हूं। खान ने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है कि मुल्क भर में जश्न मनाया जाए, नवाफिल अदा किए जाए, चूंकि तहरीक इंसाफ इंतखाबात जीत गई है। साथ साथ सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान में मदारी निकल पड़े, व्यापारी निकल पड़े। जरदारी साहब पैसों के थैले लेकर, बोरे लेकर, बकायदा से अपनी पिटारी, वो जो मदारी पिटारी लेकर निकलता है, वो निकल पड़े। मंडियां लगने वाली हैं, लोगों को खरीदा जाएगा, उनके जमीर खरीदे जाएंगे, बंदे खरीदे जाएंगे। जरदारी साहब अपनी टोकरी लेकर, पटारी लेकर, पैसों के बक्से लेकर निकल पड़े हैं। नवाज शरीफ साहब ने जो स्पीच की है, उस स्पीच के बारे में लोग ये कह रहे हैं कमजोर स्पीच थी, शिकस्त का एतराफ था, और एक नहुसत मियां नवाज शरीफ साहब ने एक दफा फिर फैलाने की कोशिश की है। लेकिन बैनुल अक़वामी तौर पर इंटरनेशनल कम्युनिटी मुकम्मल तौर पर इंतखाबात को रद्द कर चुकी है। उन्होंने कहा जनाब खल्ली वल्ली, ये कोई इलेक्शन नहीं था, ये ढोंग था, ड्रामा था। और पूरी दुनिया, अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, कॉमनवेल्थ कंट्रीज के तमाम तर मुल्क, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, तमाम तर दुनिया के ममालिक और तकरीबन 30 से 35 कांग्रेसमैन इसके ऊपर बोल पड़े कि जनाब ये इंतखाबात नहीं थे। सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प हो गई है, उस बारे में आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले मियां नवाज शरीफ साहब, जिन्होंने सबसे पहले विक्ट्री क्लेम की है, उनके हवाले से मानसेरा के लोगों ने एक पैगाम भेजा है। मानसेरा में मियां नवाज शरीफ साहब को सबसे पहले लित्तर वहां की अवाम ने मारे, और उनका सियासी करियर सबसे पहले वहां से खत्म होना शुरू हुआ है। मानसेरा को लोग मियां साहब को क्या पैगाम भेज रहे हैं, 13 सेकंड की एक वीडियो है, वो देख लें। और ये मानसेरा की पूरी जो अवाम है, उन्होंने पैगाम मियां साहब को भेजा है। बहुत सोना नवाज शरीफा तू किथा गई मानसेरे को गई उथा जलील होती रही, वाह वाह मड़िया पीड़ा निकल गई। गंजन मानसेरा की अवाम खुलकर मियां साहब को ये पैगाम दे रही है, और पैगाम बड़ा वाज़ेह है कि जनाब कितो गई हैं, और मानसेरा भी गई हैं। मानसेरा के लोगों ने आगे पीछे से मोटरवे लेने से इनकार कर दिया है। उन लोगों ने इनकार कर दिया कि जनाब हमें एयरपोर्ट नहीं चाहिए, हमें रोटी चाहिए, हमारे घरों के आगे जहाज खड़ा हो या ना खड़ा हो। यानी सुबह उठ के मियां साहब वहां पर जाकर ये कह रहे थे मुझे हुकूमत बनाने दें, सुबह उठकर आप लोग अपने जहाजों के ऊपर टाकियां मारेंगे। यानी हर बंदा सुबह उठेगा, उसके घर के सामने एक जहाज खड़ा होगा, टाकी मारेगा, और मोटरवे आगे से भी जाएगी, मोटरवे पीछे से भी आएगी। तो लोगों ने कहा जी इतनी मोटरवे को हम क्या करेंगे, मोटरवे से रोटी तो नहीं निकलती कि हम रोटी खाएं, तो लिहाजा बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि जनाब अभी जो टेलीविजन रिपोर्ट कर रहा है, इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 48 घंटे गुजर चुके हैं और मुकम्मल रिजल्ट पाकिस्तान में नहीं आया, मुकम्मल रिजल्ट नहीं है। लेकिन जो रिजल्ट अभी तक मौजूद है, उसके मुताबिक इमरान खान लीड कर रहा है 100 सीटों के साथ, नवाज शरीफ 73 सीटों के ऊपर खड़ा है, और पीपल्स पार्टी भी 50-60 सीटों के ऊपर खड़ी है। यानी खान टीवी के मुताबिक भी लीड कर रहा है, इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इमरान खान लीड कर रहा है। अब जो तहरीक इंसाफ है, जो फॉर्म 45 उनके पास मौजूद है, जो सरकारी डॉक्यूमेंट मौजूद है उनके इंतखाबात के हवाले से, उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ इस वक्त 180 सीटें जीत चुकी है। 180 सीटें फॉर्म 45 के मुताबिक, यानी ऑफिशियल रिजल्ट जो उनके पास मौजूद है, पीटीआई के लोगों के पास 180 सीटें वो जीत चुकी है। यानी 80 सीटों के ऊपर इस वक्त धांधली की गई और तहरीक इंसाफ को हराया गया है। यहां पर एक आर्गुमेंट जो कि बिल्कुल रद्द होता है। माजी में आप जानते हैं पाकिस्तान के बड़े बड़े साफी और पाकिस्तान में रिपोर्ट होता रहा कि 2018 में इमरान खान को पावर कॉरिडोर्स ने जिताया था, एस्टेब्लिशमेंट ने जिताया था, और बकायदे से कहा जाता है कि फट्टे लगाए गए थे खान को जिताने के लिए। लेकिन 2024 में जो सूरत हाल हमने खुद देखी है, रिपोर्ट की है, जो हालात हमारे सामने बन रहे हैं, वो तो बड़ा क्लियर है कि तमाम तर पावर कॉरिडोर्स इमरान खान के खिलाफ थे। एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हरगिज इमरान खान की तरफ नहीं थी। लेकिन उसके बावजूद जो लीरो लीर इमरान खान ने पूरे निजाम को किया है, जिस तरह से खान जीता है, और जितनी लैंड स्लाइडिंग और मैसिव विक्ट्री है, सवाल यह पैदा होता है कि क्या वाकईतन जोर या ताकत या फैसला साज है, फैसला इंतखाबात में कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये एक बड़ा क्वेश्चन है जो बन गया है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि 2018 में जो इंतखाबात इमरान खान जीता था, वो इंतखाबात असल में खान को जिताए नहीं गए थे, बल्कि इमरान खान की मेजोरिटी को उस वक्त भी कम किया गया था। उस वक्त भी इमरान खान 2/3 मेजोरिटी की तरफ जा रहा था, लेकिन उस वक्त भी खान को कम सीटें देकर, फिर इत्तेहादी देकर खान को कमजोर किया गया था। क्योंकि आज जो कुछ हो रहा है, जिस तरह से बल्ला छीना गया, जिस तरह से आजाद उम्मीदवार थे, जिस तरह मीडिया रिपोर्ट नहीं कर रहा था, जिस तरह से लोगों को पकड़ा गया, अंदर डाला गया, खवातीन पर जुल्म हुआ, लोग पकड़े गए, उठाए गए, उसके बावजूद अगर खान 180 सीट लेकर जा रहा है, अगर 2/3 मेजोरिटी लेकर जा रहा है, तो इसका मतलब है कि तमाम तर पावर कॉरिडोर्स, तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज अगर एक साइड पर खड़ी हैं और उसे नहीं धकेल सकी, फिर 2018 में अगर सपोर्ट भी थी पावर कॉरिडोर्स की, तो खान कैसे सिर्फ चंद सीटें लेकर और इत्तेहादियों के साथ मिलकर 2-3 वोटों की बढ़तरी से हुकूमत उसने बनाई थी। यानी ये चीज अब समझ से बाहर है। तो ये बात बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान की जो असल एस्टेब्लिशमेंट है, वो सिर्फ वही बंदा है जिसके पीछे अवाम खड़ी है। यानी अवाम ने ये वोटों के जरिए साबित कर दिया है। पूरा जोर लगाने के बावजूद भी 48-50 घंटा हो गया है, अभी तक धांधली, बदतरीन धांधली के बावजूद भी
ابھی تک مینج نہیں ہو پا رہا, ابھی تک کنٹرول نہیں ہو پا رہا. اب عمران خان نے جو جیل سے پیغام بھیجا اور جو وکٹری سپیچ انہوں نے کی ہے, عمران خان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ایک ویڈیو پیغام آیا ہے عمران خان کا, جو کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جنریٹڈ ہے, لیکن ظاہر اسٹیٹمنٹ عمران خان کی ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ آپ سب نے میرا مان رکھا ہے, مجھے آپ سب پر بھروسہ تھا, اور یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اس بھوکی ننگی ان پڑھ ایک لوگوں کو جو پسماندہ اور جاہل رکھا گیا ہے, اس قوم کے اوپر ایک لیڈر نے, ایک شخص نے بھروسہ کیا. اور عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ آپ سب نے میرا مان رکھا ہے, مجھے آپ سب پر بھروسہ تھا. آپ کے ٹرن آؤٹ نے ان سب کو حیران کر کے رکھ دیا ہے. لندن پلان مکمل طور پر فیل ہو چکا ہے اور اس کی کرچی کرچی ہو گئی ہے. کوئی پاکستانی اب نہیں مانے گا, اب ہم نہیں مانیں گے جو کچھ آپ کر رہے ہیں. 150 سیٹوں پر ہماری برتری تھی, پھر دھاندلی شروع ہوئی, لیکن اس وقت بھی ہم 180 سیٹیں تقریباً ہم جیت چکے ہیں. مجھے آپ پر فخر ہے, آپ نے تاریخ رقم کر دی ہے. آپ اس وقت جائیں اور سیلیبریٹ کریں, شکرانے کے نوافل ادا کریں. تحریک انصاف پورے ملک میں وکٹری کلیم کرتی ہے کہ تحریک انصاف 2024 کے انتخابات جیت چکی ہے. خوشی کی بات یہ ہے عمران خان صاحب کے مطابق کہ ہم اب ایک قوم بن چکے ہیں. یہ بڑی زبردست بات انہوں نے کی کہ ہم اب ایک قوم بن چکے ہیں. اب انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ جو غریدہ فاروقی صاحبہ ہیں وہ بھی اپنے ٹویٹر ہینڈل سے یہ لکھ رہی ہیں کہ جناب یہ الیکشن بڑھ گئے ہیں, چونکہ جو بین الاقوامی آبزرورز ہیں وہ سارے منع کر گئے ہیں. اب جو دی گارڈین ہے, پہلے تو اسکائی نیوز دیکھ لیں. اسکائی نیوز یہ لکھ رہا ہے کہ بریکنگ نیوز, جیلڈ پرائم منسٹر عمران خان, جیلڈ فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان Imran Khan uses artificial intelligence video to claim victory for PTI party in Pakistan elections. Fox News یہ لکھ رہا ہے کہ خان وکٹری کلیم کر رہا ہے اور عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر انتخابات میں جیتا ہوں. دا گارڈین بھی اسی حوالے سے لکھ رہا ہے کہ عمران خان نے پاکستان میں وکٹری کلیم کر لی ہے اور خان یہ کہہ رہا ہے کہ وہ پاکستان میں جیت چکا ہے. تو بین الاقوامی جو خبر ہے, خبر عمران خان کے حوالے سے ہے کہ عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم یہ جیت چکے ہیں. اب دنیا جو اس کے اوپر بول رہی ہے, کانگریس مین جو بول رہے ہیں, جو مختلف ادارے بول رہے ہیں, فورن پالیسی کے اوپر جو لوگ بول رہے ہیں, وہ کلیئر کٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب یہ انتخابات صاف شفاف نہیں ہوئے. پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکہ کیا کہہ رہا ہے. امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ US calls for the election fraud investigation and signals it would work with the PTI led government. Claims of interference or the fraud should be fully investigated. یعنی امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو پاکستان کے اندر انتخابات ہوئے ہیں ان کے اندر فراڈ شامل تھا, لہذا اس سارے معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا جائے. The United States is prepared to work with the next Pakistani government regardless of party. امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اسی حکومت کے ساتھ مل کر کام کریں گے جس کے پیچھے عوامی مینڈیٹ ہوگا یا جس کے پیچھے لوگ کھڑے ہوں گے. یعنی جو آزاد امیدوار ہیں انہیں کس نے ووٹ دیا ہے, کس بندے کے نام پر دیا ہے, کس پارٹی کے نشان پر دیا ہے, کس شخص کا منہ دیکھ کر دیا ہے. آزاد امیدوار کوئی مادر پدر آزاد نہیں تھے, یہ کوئی بہت بڑی شخصیتیں نہیں ہیں جنہوں نے انتخابات جیتے ہیں. ظاہر خان کے نام پر جیتے ہیں, ظاہر خان کو دیکھ کر لوگوں نے انہیں ووٹ ڈالے ہوئے ہیں. اب زرداری جو اپنے پٹاری لے کر نکلے ہوئے ہیں, یہ بڑی ایک نحوست ہے پاکستان میں کہ منڈی لگتی ہے, زمین خریدی جاتی ہے اور یہ بیوپاری یعنی بکسے بھر بھر کر, ٹرک بھر بھر کر, گاڑیاں لٹرلی بھر بھر کر پیسوں کے لے کر آتے ہیں. اس سے پہلے جب سندھ ہاؤس میں منڈی لگی تھی, جب پاکستان میں ریجیم چینج ہوئی تھی, تو اس وقت رپورٹ ہوا کہ پاکستان کے اندر جہاز بھر کر پیسوں کے لائے گئے اور وہ جہاز چند مخصوص جگہوں پر اتارے گئے اور وہاں سے پیسے بکسوں میں بھر کر لائے گئے, بکسوں میں بھر کر پیسے لائے گئے اور بندے خریدے گئے. اور اب پھر زرداری بکسے بھر بھر کر پیسوں کے لے کر اسلام آباد اور لاہور میں آگے پیچھے گھومنا شروع ہو گئے. اس کے بعد جناب یہ کانگریس وومن ہے, یہ شیلا جیکسن, یہ لکھتے ہیں This is an important moment in the history to ensure that people of Pakistan are heard in their national elections. It is also important that election observers and the allies of Pakistan are allowed to ensure election integrity. یہ کہہ رہی ہے کہ جناب جو الیکشن observers تھے وہ اس وقت پاکستانی عوام کو سنیں اور سمجھیں کہ وہ اس وقت کیا کہہ رہے ہیں. تو یہ کھل کر اس حوالے سے بات چیت باقاعدہ سے شروع ہو گئی ہے. بلکہ جسٹ فارن پالیسی انہوں نے ٹویٹ کیا, لکھتے ہیں growing calls in the US Congress for State Department spokes to not recognize the results from the Pakistani elections until the evidence of the vote rigging is fully investigated and the clear will of the Pakistani people is respected. یعنی کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کانگریس مین ہیں, جو امریکن پارلیمنٹ کی شخصیات ہیں, وہ کھل کر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ امریکہ سے یہ کہہ رہی ہیں, آفیشل سے کہہ رہی ہیں, دنیا سے یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ نے پاکستان کے انتخابات کو ریکگنائز نہیں کرنا, الیکشنز کو نہیں ماننا جب تک یہ جو دھاندلی ہوئی ہے اس کو مکمل طور پر انویسٹیگیٹ نہیں کیا جا سکتا. تو یہ پوری ایک لسٹ ہے جو کہ مختلف کانگریس مین اور وومن بولے 30 کے قریب ان کی تعداد یہ بنتی ہے, اور ان سب نے یہ کہا کہ جناب یہ اس طرح سے معاملات نہیں چلیں گے. ڈیوڈ کیمرون اگین ویری پرومیننٹ شخصیت یہ لکھتی ہیں we recognize serious concern over the fairness and the lack of the inclusivity of the Pakistani elections. Authorities must uphold fundamental rights including free access to the information and the rule of the law. اور وہ کہتے ہیں I applaud to all of the voters. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سیریس کنسرن ہے ہمیں پاکستان کے اندر جو سارے حالات بنے ہیں. کانگریس مین سوزی لی لکھتی ہیں
I joined the State Department in calling for a full investigation into the claims of the interference or the fraud in Pakistani recent elections. کہ کھل انتخابات ہونے چاہیے, انویسٹیگیشن ہونی چاہیے جو فراڈ پاکستان کے اندر انہوں نے کیا ہے. لہٰذا نہ صرف انہیں پاکستان میں لتر پڑیں بلکہ انٹرنیشنلی بھی ابھی انہیں لتر پڑنے شروع ہو گئے, اور ظاہر ہے وہاں سے ہم روکا لیتے ہیں, مال لیتے ہیں. اس طرح سے نہیں ہوگا. تو یہ بات بڑی کھل کر آ گئی ہے. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں, لیکن صورتحال انتہائی اس وقت دلچسپ ہو چکی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.